हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मार्क 11। आज हम आपके सामने मजमूआ शहादत नामे का कुछ हिस्सा पेश कर रहे हैं। दर बयान शहादत जनाब सैयदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हा। बज़्म जहाँ में धूम है मातम हुसैन का, यारो ये गम फ़िज़ा है शहादत हुसैन का। क्या समझे कोई मोमिन और रुतबा हुसैन का, फरमाते हर घड़ी ते ये महबूब किबरिया। लखते जिगर हसन हुसैन व हसन नूए ऐन का, है निस्फ़ तन हसन मेरा बाकी हुसैन है। सुनते थे कोई बच्चे की रोने की जब सदा, बेचैन होके कहते थे सालारे अंबिया। चिल्ला के रो रहा है कोई तिफ़्ले नाज़नीन, लो साहिबो खबर के हसीना ना हो कहीं। आवाज़ सुनते थे जो नवासों के रोने की, फरमाते थे पुकार के ज़हरा से यूं नबी। बेदार हो के नींद से रोता है ज़ार ज़ार, समझाओ जल्द ताकि मेरे दिल को हो करार। ज़िंदा थे जब जहाँ में शहंशाह ज़ी हस्ब, करते थे ईद माह महरम में सब अरब। सुनने का माजरा है दिन आया जो ईद का, हज़रत से जाके दोनों नवासों ने यूं कहा। छोटे बड़े मदीना के पहने हैं सब लिबास, नाना फटे पुराने हैं कपड़े हमारे पास। अहले कुरैश कपड़े पहन के जो आएंगे, मारे हया के हम तो ना मस्जिद को जाएंगे। आज़ारदा देख दोनों को शाह को कल्क हुआ, दरगाह किबरिया में नबी ने ये की दुआ। या रब बहुत सगीर हैं ये दोनों नाज़नीन, पैगंबरों के तौर से वाकिफ़ अभी नहीं। इतने में आए हज़रत जिब्रील तेज़ पर, खुल्दे बरी से लाए दो मलबूस खूब तर। करने लगे ये अर्ज़ रिसालत माब से, ये दोनों जोड़े आब मुसफ़ा में डालिए। फूलों को पानी में वहीं हज़रत ने डालकर, पूछा कि रंग कौन मरगूब है पिसर। बोले हसन के रंग हमें सब्ज़ चाहिए, नाना हमें जोड़े को धानी रंगाइए। महबूब किबरिया ने जो पूछा हसीन को, हंस कर कहा जोड़ा हमारा तो सुर्ख हो। हिले निकाले पानी से जिस वक्त मुस्तफ़ा, एक जोड़ा सुर्ख दूसरे का रंग सब्ज़ था। जब दोनों शहजादे वो जोड़े पहन चुके, आँखों से जिब्राइल के आंसू रवा हुए। जोड़ा पसंद हसन ने किया सब्ज़ रंग का, अलमास पी के रंग ज़मरुद सा होएगा। चाहा जो सुर्ख जोड़े को हज़रत हुसैन ने, ये कत्ल हो के खून में अपने नहाएंगे। सुल्तान दो जहां हुए ये सुनकर बेकरार, उम्मत जो याद आई किया सब्र इख्तियार। ये अर्ज़ फिर हुसैन ने की हो के चश्मे तर, अहले मदीना निकले हैं ऊँटों पर बैठ कर। हमको भी कोई नाका मिले आज नाना जान, ये सुनकर उठे खुद ही शहंशाह दो जहां। फरमाया तुमको किस लिए खातिर मलूल से, नाका तुम्हारे वास्ते हाजिर रसूल है। ये कह के दोनों दोष पे अपने बिठा लिए, हंसते हुए मकान से बाहर निकल पड़े। फिर राह में नवासों ने पूछा ये नाना जान, पकड़ी हैं सब सवारों ने ऊँट की रस्सियाँ। फरमाया फिर नबी ने कि अफसरदा दिल ना हो, ए नूरे ऐन जुल्फ़े पैगंबर की थाम लो। फिर चलते चलते रास्ते में दोनों ने ये कहा, लोगों के ऊँट बोलते चलते हैं मुस्तफ़ा। जब दोनों शहजादों की मर्ज़ी को पा गए, अफ़फ़ फिर अपने मुँह से मोहम्मद पुकार उठे। हैरत हुई सहाबा को यह हाल देख कर, फरमाया मुस्तफ़ा ने फिर आँखों में अश्क भर कर, ये दोनों हैं अज़ीज़ मुझे जान से सिवा, बेटों को इन पे है कुर्बान कर दिया। कि परवरिश इन दोनों को इस नाज़ो प्यार से, राह खुदा दे दिया उम्मत के वास्ते। जो इनका दोस्त है वो हमारा हबीब है, दुश्मन जो इनका है वो जहन्नुम नसीब है। अब सामईन ये खुल गया रुतबा हुसैन का, दिल से सुनो है आज शहादत का माजरा। जब मुस्तफ़ा का हो गया अल्लाह से विसाल, फ़ुरक़त में बाप
کہ کیا زہرا نے انتقال، مارا علی کو سجدہ میں تلوار سے پلید، الماس پی کے ہو گئے حضرت حسن شہید۔ پیاروں کو جب زمین کے اندر سلا چکے، تنہائی اپنی دیکھ کر شبیر رو دیے۔ نانا کو یاد کر کے کبھی زار زار تھے، بابا کو یاد کر کے کبھی اشک بار تھے، رو رو کے گاہ کہتے تھے نانا گزر گئے، سر کو پٹک کے کہتے تھے بابا گزر گئے۔ تنہائی میں حسین کو چاروں کا شوق تھا، تقدیر نے دلاسا دیا بھی تو یہ دیا۔ آئی ندا ارادہ سوئے کربلا کرو، بچپن میں جو کہا تھا سو وعدہ وفا کرو۔ یہ سنتے ہی حسین نے ہمشیر سے کہا، بہنا سفر کو جائیں بلاتی ہے اب قضا۔ سغرا یہ سن کے رونے لگی کر کے شور و شین، نانا کی قبر پر گئے بہرودائے حسین۔ نزدیک پہنچے جس گھڑی قبر شریف کے، امامہ کو اتار کے لپٹے مزار سے، یوں رو کے عرض کرنے لگے ابن مصطفیٰ، نانا حسین جاتا ہے اب سوئے کربلا۔ مجرا ہمارے آخری اب لیجیے نبی، وقت وداع یہ مجھ کو دعا دیجیے نبی۔ پانی نہ پاؤں وہاں تو گھبراؤں نہ پیاس سے، پنجر کے نیچے صبر کروں وقت ذبح کے۔ نعرہ بلند جب ہوا زہرا کے ماہ کا، ایک شور اٹھا لحد میں محمد کی آہ کا۔ نانا سے جب حسین کو رخصت ہوئی عطا، زہرا کی قبر پر گئے پھر شاہ کربلا۔ رخصت طلب کی ماں سے بس اب بے قرار ہو، لرزا لحد کو غش وہیں آیا حسین کو۔ زہرا نے دی صدا کہ اے لختے جگر میرے، یہ ماہ بھی ساتھ ساتھ چلے گی حسین کے۔ روضے پر پھر حسین کے گئے شہد و جہاں، چلا کے قبر پر گرے بھائی کی ناگہاں۔ رو کر کہا چھوڑتے ہیں ہم مدینہ کو، اے بھائی جان بھائی کو رخصت عطا کرو۔ ایک عشق چھوٹے بھائی کو حضرت حسن سے تھا، رخصت کا نام سن کے قلب اس قدر ہوا۔ آواز دی کہ ساتھ تمہارے نبی بھی ہیں، ہم بھی ہیں ساتھ اماں بھی، بابا علی بھی ہیں۔ پھر آئے سب قریش و مہاجر سوئے حسین، ایک ایک مدینہ والے سے رخصت ہوئے حسین۔ فرمایا پھر بہن کو کہ سب گھر کو ساتھ لو، سغرا بخار میں ہے یہاں اس کو چھوڑ دو۔ بیٹی کو لے نہ چلے کہ جس دم خبر ہوئی، روتی ہوئی حسین کے قدموں پر گر پڑی، کی عرض بابا ساتھ چلوں گی میں آپ کے، اس لونڈی کو مدینے میں تنہا نہ چھوڑیے۔ بابا سدھارے اب یہاں کیوں کر رہوں گی میں، محمل سے کچھ غرض نہیں پیدل چلوں گی میں۔ اکبر کو اور سکینہ کو ہمراہ لے چلے، بیکار مجھ کو جان کے کیوں چھوڑ چلے۔ تب بھی چڑھے تو چپکی نہ سویا کروں گی میں، حضرت علی اصغر کو جھولا جھلایا کروں گی میں۔ سغرا کو پھر نوشہ نے گلے سے لگا لیا، فریاد رو کے ہوش میں آ میری دلربا، کس طرح ساتھ لے چلوں اے میری نازنین، بیمار کو سفر میں بھی لے جاتے ہیں کہیں۔ سغرا نے جب کہ مرضی نہیں دیکھی باپ کی، چلا کے بی بی بانو کے قدموں میں گر پڑی۔ ماں کا بھی سینہ رونے سے بی بی کے پھٹ گیا، بیٹی کو پھر بلا کے گلے سے لگا لیا۔ سغرا پچھاڑ کھا کے گری پھر زمین پر، ماں باپ کے بچھڑنے کا صدمہ تھا سخت تر، سغرا کو فرط رنج سے عالم تھا نزا کا۔ مکہ کی سمت قافلہ شے کا رواں ہوا، آنکھوں میں مثل غار کھٹکتا تھا ہر دیار، مڑ مڑ کے دیکھتے تھے مدینہ کو بار بار۔ مکہ کا جب طواف شہدی کا ہو چکا، پھر کربلا کی سمت چلے سبط مصطفیٰ۔ منزل میں ایک شامی مسافر جواں ملا، مسلم کا حال پوچھا شہنشاہ انس و جاں۔